हमें एक ज़बरदस्त पैकेज मिल गया सऊदी अरेबिया से। अब से सालिस का किरदार अदा कर रहे हैं दो मुल्कों में ये लड़ाई ख़त्म करने की। 6,000 अरब से 30,000 अरब पे कर्जा चढ़ाया। कोई शर्म नहीं आ रही ये बातें करते? कान खोल के सुनने के NRO नहीं मिलना मैंने लगा। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, अब से थोड़ी देर पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान कुछ ही देर पहले इनफैक्ट कौम से खिताब में खुशखबरी सुना रहे थे, मुबारकबाद दे रहे थे और मुबारक हो कि मकरूज़ कौम $6 अरब का सऊदी पैकेज इसको मिल चुका है। 30,000 अरब के बोझ तले सिसकती कौम की मुआशी सांस कदरे बहाल हो पाएगी। इब्तदाई 2 माह में ही वज़ीर आज़म पाकिस्तान की ये पहली बड़ी कामयाबी है कि इस पैकेज से मुंजमद होते मुआशी पहिए को अब धक्का लग सकेगा। कौम भी पुरुमीद के बदलते पाकिस्तान में वो मुआशी अशारिये के जो तेजी से गिरावट का शिकार थे अब तेजी से ऊपर भी आएंगे। सऊदी पैकेज से डॉलर के पर काट लिए जाएंगे और रुपया खुली मंडियों में उड़ान भरेगा। मगर तवक्को के बरखिलाफ अनफॉर्चुनेटली वज़ीर आज़म सऊदी पैकेज की तफसीलात, टर्म्स एंड कंडीशंस, एट व्हाट कॉस्ट, एट व्हाट अंडरस्टैंडिंग कौम को एतमाद में लेते तो बेहतर होता। गुज़िश्ता हुकूमतों को हदफ बनाया गया उनकी तरफ से। ऑपोजिशन को पैगाम दिया गया कि कान खोल कर सुन लीजिए, एहतसाब होगा और किसी किस्म का NRO नहीं होगा। मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ आज, आप सब कान खोल के सुन लें। आपने सड़कों पे आना है, हम आपको कंटेनर देने के लिए तैयार हैं। बशक आके वहाँ डी चौक पे कंटेनर लगा लें, हम बल्कि आपको खाना भी पहुँचा देंगे। आपने असेंबलियों में करना है जो भी खुल के करें, जो मर्जी आपने करना है आप कर लें। कान खोल के सुनने के NRO नहीं मिलना मैंने लगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। आपने सुना, साथ ही खान साहब ने एक और बड़ी खबर सुनाई। उनके खिताब का दूसरा अहम नुक्ता था कि पाकिस्तान यमन की लड़ाई में सालिसी का किरदार अदा करेगा। ऑफ कोर्स लॉट ऑफ बिग क्वेश्चंस अराइज। ये लड़ाई पिछले 2015 से इसका आगाज हुआ है और बदकिस्मती से पूरी दुनिया में से आज तक कोई किसी को ना कैफरे किरदार ठहरा सका है, वो तो शायद दूर की बात, ना ये समझ सका है कि अभी तक क्या गेन्स हुए हैं, क्या कामयाबी हुई है और कब तक इस लड़ाई ने चलना है। ये वो लड़ाई है जिससे हम बीचों बीच निकल तो गए पिछले दौरे हुकूमत में। एक बाय पार्टिजन किरदार अदा करने के लिए पार्लियामान ने भरपूर किरदार अदा किया, रेजोल्यूशन भी पास की, लेकिन अभी तक एज वी स्पीक क्योंकि सऊदी अरब के साथ अब एक जो बरादराना रिश्ता है, जो ताल्लुकात हैं, और बिलखसूस इस दौर में इस वक्त जिस अहम मुआशी मुश्किलात से हम गुजर रहे हैं, हम 2-4 हैं, ऐसी सूरत हाल में तो सहाफ़ी जमाल खशोगी के कत्ल के हवाले से भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान कोई एक अहम या कोई एक कह लीजिए एक हट के तो दूर की बात है, कोई स्टेटेड पोजीशन भी नहीं लेने को तैयार, तो शायद ये सवाल उनके लिए मुश्किल होगा सऊदी अरब से उठाना या पूछना कि जो लड़ाई सऊदी अरब तसव्वुर करता था फ़कत हफ्तों के अंदर ही उसमें वो कामयाब हो जाएंगे, वो आज तक 2015 से टू डेट जो चल रही है उसके अंदर किसको ज़िम्मेदार ठहराया जाए, कोalition में कौन क्या किरदार अदा कर रहा है। टू बिगिन विद यमन, एज वी ऑल नो, एक और वैसे ही बड़ी पसमानदा मुल्क, स्टावेशन, डिस्प्लेसमेंट यमन के अंदर आम है। अब हम सालिसी की बात करते हैं, लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब वज़ीर ख़ारजा का थोड़ी देर पहले ये कहना था कि इजाज़त के बगैर नहीं ये किरदार अदा कर सकते, तो इजाज़त मिली है क्या? जो ये ऐलान किया इमरान खान साहब ने, बड़े कॉम्प्लिकेटेड रीजनल डायनामिक्स भी इसके जो हैं वो जहन में रखने होंगे। हैज़ दैट बीन टेकन इनटू कंसिडरेशन? इज द एस्टैब्लिशमेंट ऑन बोर्ड? दीज आर लॉट ऑफ क्वेश्चंस व्हिच विल बी डेल्ट विद टुनाइट एंड ऑफ कोर्स द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट NRO। कैसा NRO? एक ऐसी डेमोक्रेटिक डिस्पेंसेशन के अंदर जिधर अदालतें आज़ाद हैं, मीडिया मुतहर्रिक है, एक चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो बड़ी वाज़ेह पोजीशन लेके बैठा हुआ है, तो कौन से NRO की तलाश में ऑपोजिशन? इसके ऊपर भी तहरीक इंसाफ से पूछेंगे कि ये वाकई यकीनी है, ख्वाहिश है इनकी जिसको खबर बनाया जा रहा है, या वाकई ये इनके पास ठोस खबर है और ऐसे राब्ते करने की कोशिश की है ऑपोजिशन ने, पीपल्स पार्टी ने, PMLN ने अपने तय। एक वक्फा ले लें, वक्फे के बाद बात करेंगे। लतीफ़ खोसा साहब से, साबिक गवर्नर भी रह चुके हैं, पंजाब के सीनियर वकील भी हैं, सुप्रीम कोर्ट के, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। हमारे साथ स्टूडियोज़ में शमशान बुखारी साहब मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ के रहनुमा, अभी हाल ही में इलेक्शन भी जीत के आए हैं, आपको बहुत मुबारकबाद देते हैं। लास्ट बट नेवर द लीस्ट खुर्रम दस्तगीर साहब हमारा साथ देंगे, साबिक वफाकी वजीर रह चुके हैं।
for Commerce and Defense PMLN से ताल्लुक रखते हैं. Stay with us, we're going to be right back. वापस आने का शुक्रिया. वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए. आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ. अस्सलाम वालेकुम. अगर आप इजाज़त दें तो खोसा साहब से आगाज़ करते हैं. बड़ी कॉन्फिडेंट स्पीच की है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने, और एज़ यूजुअल इस तकरीर में भी लतीफ़ खोसा साहब सिर्फ और सिर्फ खुशखबरी नहीं थी, लेकिन बड़े वाज़े दो टोक अनअपोलोजेटिक अंदाज में और अल्फाज में आपको भी, PMLN को भी, अपोजिशन जमातों को मुतनब्बे भी किया गया है. देखें, पहली बात तो उन्होंने फिर से कहा कि इनको शर्म नहीं आती. देखें, किसको शर्म आनी चाहिए? अगर आपने पहले कौम के साथ बड़े बांगे दोहल कहा कि इनको शर्म नहीं आती कि ये सऊदी अरब से कभी मांग रहे हैं, कभी IMF से मांग रहे हैं, मैं कौम को ये खुशखबरी देता हूँ कि कौम को मैं इन चीज़ों से छुटकारा दिला दूँगा और IMF से जाने की बजाय मैं ख़ुदकुशी को जो है वो करूँगा अपना. तो शर्म तो किसको आनी चाहिए कि अब खुद कशकोल का प्याला लेके सऊदी अरब में दूसरी मरतबा गए हैं और IMF के पास भी गए हैं. किस चीज़ की खुशखबरी सुना रहे हैं जिस चीज़ को ये खुद कंडेम करते रहे, बड़े धुतकारते रहे और उस पर जो है अपोजिशन को जो है लताड़ते रहे. आज उन्होंने खुद वो करके और फिर भी देखिए ढिठाई की इंतहा हो गई, कमाल हो गई. और दूसरी बात बताएं, NRO इनके दिमाग पे सवार है वज़ीर आज़म साहब के. आपने कहा बड़ा कॉन्फिडेंस. NRO किसने मांगा है आपसे बाबा? आप तो हुकूमत में हो, आप पकड़ो जिसके खिलाफ भी आपको कोई शवाहिद और सबूत मिलते हैं, आप उनको. और फिर आप कहते हैं कि मैं सबको अंदर कर दूंगा, 50 बंदा अगर मैं अंदर कर दूँ. ओ भाई, क्या तुम्हारे बस में है कि तुम जिसको चाहो अंदर कर दो, या कोई इदारे मौजूद हैं, कोई मैकेनिज्म है, कोई कानून है, कोई नैब है, या कोई जो है ग्राफ्ट जो है वो एजेंसीज हैं जो करती हैं ये काम और वो कानून और आइन के मुताबिक करती हैं, या वो आपके ताबे हैं, आप जिसको चाहें अंदर कर दें? तो मुझे समझ नहीं आती है कि किस NRO किसने मांगा है आपसे. हाँ, एक बात ज़रूर है, जो NRO बार बार इनके जहन पे सवार है, ये खुद NRO के ज़रिए इक़्तिदार में आए हैं. ये सेलेक्टेड वज़ीर आज़म बग़ैर NRO के नहीं आए. मैं इस पर ज़्यादा खोलूंगा नहीं वजाहत के किसके साथ NRO नहीं खोले ना सर. ये क्या NRO किस एस्टैब्लिशमेंट से करके आए हैं, और वो तो फिर कोई अंडरस्टैंडिंग होगी ना, किस अंडरस्टैंडिंग के तहत आए हैं आपकी इतलात के मुताबिक? अरे बाबा, पहले ये जनरल परवेज़ मुशर्रफ के चीफ पोलिंग एजेंट थे, सारी दुनिया को पता है. और उस वक्त भी इनको साथ कोई इंदिया किया गया था. वज़ीर आज़म इनके जहन पर ये सीट जो है सवाल, उसकी तो माफ़ी मांग चुके वो. चले मांग चुके, तो अब फिर उन्होंने इयादा करके दोबारा जो है NRO करके इक़्तिदार में आए हैं. सो NRO ये खुद जो है लेने के और देने के आदी हैं. ना इनसे कोई मांग रहा है NRO, आप खातिर जमा रखें. कम अज़ कम हम तो पीपल्स पार्टी ने न पहले कभी NRO मांगा था, ना अब NRO मांगा है. हमारे सारे केसेस हमने जो है अदालतों में भुगते, जो साबका हुकूमत ने हमारे खिलाफ किए थे. 30 साल से हम भुगत रहे हैं. और बीबी शहीद से लेकर और नुसरत भुट्टो शहीद से लेकर आसिफ अली जरदारी NRO का मेन आर्किटेक्ट्स में से कौन था सर? सुमसान बुखारी साहब नहीं, मेन आर्किटेक्ट्स, मुलाकातें दुबई में कियानी साहब के साथ, देखिए सुन ले बात, वापसी की अंडरस्टैंडिंग. देखिए मैं पीपल्स पार्टी छोड़ चुका हूँ, खोसा साहब, और मैं आपसे रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए, रिकॉर्ड की दुरुस्तगी ठीक है, मगर मुझे बीबी शहीद हो गई हैं और बीबी के लिए मेरी इज्जत जो है वो सदा बरकरार रहेगी. सबकी पता नहीं है कि नहीं, नून वालों की अल्लाह जाने है कि नहीं, वो तो सिर्फ बातें करते हैं, मगर मेरी है कम से कम. मैं आई एक्सेप्ट इट, आई से इट ऑन रिकॉर्ड. दूसरा, जिनके साथ बंदा रहा हो ना, चंद मतलब मुनासिब बात करनी चाहिए, तो मैं मुनासिब भी बात करूंगा. खोसा साहब मेरे सीनियर हैं, वो जिस तरह भी करें. बात यह है वो सबको पता है क्या हुआ क्या नहीं हुआ. बल्कि मैं ये समझता हूँ कि परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में जो परवेज़ मुशर्रफ साहब कर रहे थे बीबी के साथ, वो मुनासिब नहीं था जो कर रहे थे. और जिस तरह भी वो पाकिस्तान में आई, जो भी निगोसिएशंस हुई, खोसा साहब मेरे से बेहतर जानते हैं, यकीनन बेहतर जानते हैं, तो वो वापस आई और वापस आना ठीक था उनका मुल्क के लिए. और बीबी अगर शहीद ना होती तो आज मुल्क के हालात मुख्तलिफ होते हैं. ऐसे इट ऑन रिकॉर्ड, मेरा कोई खुदा न खास्ता नहीं. बात यह है कि जो NRO की आज वज़ीर आज़म साहब ने बात की है, इनका नाम तो लिया नहीं.
खोसा साहब मेरे सीनियर हैं, इनका नाम लिया नहीं, इनको तो कोई बात करने की ऐसी जरूरत ही नहीं है। ये ऑपोजिशन में है ना सर, ऑपोजिशन से मुखातिब थे ना। सुन तो लेना, ऑपोजिशन से मुखातिब थे, मगर एनआरओ हमेशा मिलता रहा है एन लीग को, और जिसको ये भी कहते रहे। आज जो केसेस की बात कर रहे हैं खोसा साहब, ये एक केस बताया ना जो पीटीआई ने इन पे बनाया, ये सारे के सारे केस जो हमें खुद खोसा साहब ने भुगते हैं। मेरे अल्हम्दुलिल्लाह करप्शन का तो नहीं, वैसे जो बाजू ट्विस्ट होते रहे वो तो हमारे भी होते रहे, तो करप्शन का अल्लाह ने करम किया है, जाली भी नहीं बना सके मेरे पे। तो मैं गुजारिश ये करूंगा कि उसमें ये है कि नून लीग का सैफुर रहमान के ये दिए हुए केसेस हैं जिनकी ये बात कर रहे हैं, पीटीआई ने कोई नहीं बनाया। दूसरा, हमारे पीटीआई में कुछ लोग हैं जिनको पता नहीं है, वो जज्बात में ये कह देते हैं कि नैब की बात है। अब नैब जो कर रहे हैं ना, नैब को पीपल्स पार्टी भी ख़त्म कर सकती थी, जिस हुकूमत का मैं हिस्सा था, खोसा साहब और मैं दोनों वजीर थे उसमें, बाद में वो गवर्नर बन गए, वो भी हम कर सकते थे। ये भी नून लीग वाले भी कहते रहे। नैब परवेज़ मुशर्रफ साहब ने किसी और जगह से बनाया था। अब ये जो नून लीग के ऊपर आ रहा है, वो हमारे कुछ लोगों को बाज़-औक़ात पता नहीं होता, तो वो कह रहे हैं शायद हुकूमत के ताबे नहीं है नैब। आज जो शहबाज शरीफ के साथ हो रहा है, बेसिकली तो दो तोते बोले हैं ना ब्यूरोक्रेसी से, तो उन दो तोतों की वजह से हो रहा है। अब लोगों को पता नहीं है तो वो लोगों को कुछ और करें। तो पहली बात यह है कि थ्रेटनिंग नहीं है, पीएम इज मेकिंग हिमसेल्फ क्लियर कि अगर मेरे पे दबाव दे के, मुझे एक मिनट खत्म कर ले, मैं खुद साहब की बात में नहीं, पीएम इज मेकिंग हिमसेल्फ क्लियर कि अगर कोई दबा दे के, अगर कोई ऑपोजिशन का गठ जोड़ करके, अगर असेंबलियों में तोड़ फोड़ करके बात करके कोई ये चाहते हैं कि हुकूमत से कोई डील हो, तो हुकूमत से डील नहीं होगी। एवरीबॉडी हैज टू फेस द म्यूजिक एंड इट डज नॉट मैटर कि ही और शी बिलोंग्स टू विच पार्टी। वो पीटीआई का भी हो सकता है, उस पर इल्जाम हो, वो पीएमएलएन का भी हो सकता है, वो पीएमएलक्यू का भी हो सकता है, वो पीपीपी अब दो इशारे दिए इमरान खान साहब ने। एक तो उन्होंने कहा है कि आज ये जमहूरियत बचाने के लिए इकट्ठे हो रहे हैं, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। काबीना की चंद दिन पहले काबीना की मीटिंग के बाद उन्होंने फेक अकाउंट्स का भी बताया कि इतने फेक अकाउंट्स में इतने अरबों रुपए जो हैं डिटेक्ट हो गए। ये तलवार आपको पता है किसके सर पे लटक रही है? पीपल्स पार्टी के को चेयरपर्सन। सेकेंडली से उन्होंने कहा हमसे उनके वर्ड्स थे कोट अनकोट, हमसे एनआरओ लेने की कोशिश की जा रही है, प्रेशर डाल के। दिस इज व्हाट आई एम सेइंग टू यू दैट ही हैज मेड हिमसेल्फ क्लियर कि अगर ये सारे भी मिल जाए, कुछ भी कर जाए, नैब है, एक इदारा है, इन पे ये कर रहा है। हुकूमत जो है, हुकूमत कोई कानून साजी करे, ये करे, वो करे, नो, वी आर नॉट पार्ट ऑफ इट। फरतुल्लाह बाबर साहब पूछ रहे हैं सर कि बताइए कि इमरान खान ये बताएं, एनआरओ मांग कौन रहा है, किसने मांगा? फरतुल्लाह बाबर साहब मेरे मोहतरम हैं, मेरे भाई हैं, उनसे आप ये पूछिए कि इमरान खान साहब ने कहा है कि ये मांग रहे हैं। उन्होंने एक बात की है कि एनआरओ मांगा जा रहा है, तो ये अपने आप को क्यों ला रहे हैं कि इनसे मांग रहा है? फिर आप बताएं ना। मैं तो बाद में बताऊंगा, पहले वो तो बताएं कि क्या उनका नाम लिया गया है? उनका नाम तो नहीं दिया गया। So पीपल्स पार्टी नहीं मांग रही? नो, सुन लेना, एनआरओ हर वही मांगने की कोशिश करेगा जिसको एनआरओ की जरूरत है। Why are they jumping into this? Do you think that they do not need an NRO? They do not need a safe passage? आसिफ अली जरदारी साहब, फरियाल तालपुर साहिबा, सुन ले रोज वो बैंकिंग अदालत के बाहर पेश हो रहे हैं। दो चीजों को मिक्स ना करें। देखें मेरी, सुन ले जरा, दो चीजों को हम मिक्स ना करें। मैं नहीं कर रही सर, मुझे पता है आप नहीं कर रही, मगर हम मना मिक्स करें। नैब अलहदा है, हुकूमत अलहदा है, केसेस अलहदा है। जो केसेस फेस कर रही है पीपल्स पार्टी, ये पीटीआई के दौर में नहीं बने। समझ गई हूं, तो मतलब ये क्लियर है। फिर एक सेकंड, अदालत से नहीं मांगना ना, तो जब वो कहते हैं इमरान खान साहब हमसे मांग रहे हैं, एनआरओ इस मुल्क में अदालतों से भी मांगे गए, हुकूमतों से भी मांगे गए, एस्टेब्लिशमेंट से भी मांगे गए, सबको इस रिकॉर्ड का पता है। और इतनी मेमोरी कमजोर नहीं है, ना मेरी, ना फरतुल्लाह बाबर साहब की, ना खोजा साहब की, ना किसी और की, कि हमें नहीं पता। 10 साल की बातें होती रही, 5 साल का फिर जिक्र आ गया, फिर का 5 साल के लिए का, फिर का जेल में तो कुछ भी लिखवाया जा सकता है। तो उसका पहला सोल्यूशन ये नहीं था कि पीएमएलएन ये कह देती कि जेल में हम कैदी थे, हमारे से कुछ भी लिखवाया जा सकता है। अभी आपको पता है जेआईटी कौन हेड कर रहा है? को चेयरपर्सन और जरदारी साहब, जिसके अंदर ज़ेर-ए-ताब हैं, वो भी उनकी बहन भी। एफआईए हेडेड जेआईटी। एफआईए किसके अंडर है? एफआईए फेडरल हुकूमत के अंडर है। एफआईए ने एक रिपोर्ट देनी है, एफआईए ने अपनी इन्वेस्टिगेशन देनी है, अपनी फाइंडिंग्स देनी है अदालत को। मेरा मसला और है। मेरा मसला ये है कि ये केसेस में एक केस चल रहा है, या 20-20 साल फैसले नहीं होते, 10-10 साल नहीं होते, एक केस चल रहा है, तो जो भी महकमा उसको कर रहा है उसको करना है। मगर ये केसेस पीटीआई ने नहीं बनाया। आई एम नॉट सेइंग कि मेरा तो सर आप तो मुझे नहीं समझ आ रही। मेरा एक सेकंड मेरा सवाल समझिए।
میں آپ کا سوال سمجھ چکا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی پارٹی نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی پارٹی نہیں ہے. تو وزیر اعظم صاحب نے کیوں یہ اعلان کیا؟ انہوں نے ٹھیک کہا, انہوں نے ٹھیک کہا, انہوں نے یہ کہا مہر, انہوں نے یہ کہا کہ این آر او کی کوئی ہم سے امید نہ رکھے, گورنمنٹ سے امید نہ رکھے کہ کوئی محکمہ کسی کو سکویز کرتا ہے. کہہ رہے ہیں لینے کی کوشش کر رہے ہیں. ہاں تو اس پہ تو کوئی شک نہیں ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں. آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کو پتہ لگ جائے گا کون کون لینے کی کوشش کر رہے ہیں. کون کون؟ I'll say it on record. کون کون؟ میں نے کہا آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں پتہ لگ ابھی جائے گا. بتائیں نا. نہیں ابھی کیسے بتاؤں؟ تھوڑا سا اشارہ. میرا آپ کا تعلق اپنی جگہ پہ, پر ابھی کیسے تھوڑا بتاؤں؟ سا اشارہ. اشارے کی ضرورت نہیں, اظہر من الشمس ہے, اشارے کیا ضرورت؟ کھوسا صاحب اب آپ دیکھیں کہہ رہے ہیں آنے والے دنوں کے اندر تو انہوں نے ویسے غریبوں کے لیے بھی ایک پیکج کا اعلان کرنا ہے. ابھی این آر او سے آپ ادھر چلی گئی. نہیں میں کہہ رہی ہوں آنے والے دنوں میں خوشخبری کے ساتھ شاید اور خبریں ایسی بھی ہیں جو آپ لوگوں کو پسند نہ آئیں. وہ کھل کے سامنے نہیں آتے, نہ صاحب چھپتے, نہ سامنے آ رہے ہیں. جی لے کون رہا ہے, کس نے مانگا ہے بھائی, جو لے رہے ہیں پتہ لگ جائے گا. میں نے کہا اظہر من الشمس. کمپیریزن کریے جیسے مشرف کے ٹائم کے اوپر there was one dictator, an all powerful man, تمام تر اختیارات کے ساتھ. مشرف جو ہیں اس ملک پہ برجمان تھے, دو ٹوپیاں انہوں نے پہنی ہوئی تھی اس ملک کی. he was heading the army, he was heading the government, he was heading the entire system. اس ٹائم کے اوپر بلکہ عدالتوں کی بھی کیا سچویشن تھی وہ بھی جو ہے وہ ہم سب جانتے ہیں. سو مجھے بتائیے کہ اس سچویشن کے اندر ایک این آر او کا یقینی ہونا اور آج کی سچویشن میں جب ایک ڈیموکریٹک ڈسپنسیشن ہے, عدالتیں آزاد ہیں, میڈیا متحرک ہے, ایک چیف ایگزیکٹو واضح پوزیشن لے چکا ہے, کیا این آر او کا سوچا بھی جا سکتا ہے؟ یہ سوچا بھی نہیں جا سکتا, کیونکہ یہ بار بار اپنے آپ کو محترم پرائم منسٹر صاحب خواہ مخواہ اپنے آپ کو بیچ میں ملوث کر رہے ہیں, کیونکہ یہ این آر او دینے کے اہلیت ہی نہیں رکھتے ایز اے پرائم منسٹر, کیونکہ ایک تو آئین ان پلیس ہے, دوسرا کھوسا صاحب میں نے آپ کو عرض کیا. کھوسا صاحب اگر آپ نے میری سنی ہو, کھوسا صاحب میری ایک عرض سن لیں. سنیے آپ. ڈو یو ایگری ود دیٹ اور ناٹ کہ دیکھیں کہ نیب اور ایف آئی اے کی جو پوزیشن ہے یہ کیسز پی ٹی آئی کے دور کے نہیں ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس میں ایسے ہے یا نہیں ہے, اور جن لوگوں نے سیف الرحمان جیسے آدمی نے سر ایسا ہی ہے. 2015 میں پی ٹی آئی تو نہیں تھی نا, ایسا ہی بالکل نہیں, بالکل نہیں. مگر وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں آج کل جو سچویشن ہے, جو ڈائنامکس ہے ملک کے اندر, ادھر اہلیت ہی نہیں رکھتے وزیر اعظم. جیسے کہ بہت سے لوگ جب گلہ شکوہ کرتے ہیں نا کہ بھی نواز شریف کو باہر پھینک دیا گیا, ایک منتخب وزیر اعظم کے ساتھ کیا گیا. For the first time in history ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنلی نہیں ایک وزیر اعظم کو نکالا, کانسٹیٹیوشن کے اندر رہتے ہوئے ڈیو پروسیس کو فالو کرتے ہوئے نکالا گیا, رائٹ؟ یہی میں کہہ رہی ہوں سر, کیسے این آر او ہو سکتا ہے؟ دیکھیں میں یہی میں کہہ رہا ہوں کہ ہر ایک نے اپنی ٹوپی پہنی ہے اور وہ مضبوط ہے اپنی ٹوپی میں. فوج, چیف جسٹس, چیف ایگزیکٹو, میڈیا, کون این آر او کرے گا؟ مہر اتنا ان پلیس ہونے کی بات نہیں کی, میں نے کہا واضح ہو جائے گا چاہتا کون ہے. کانسٹیٹیوشنل ڈسپنسیشن اتنی واضح طور پر ہماری سپریم کورٹ نے اس کو واضح کر دیا ہے کہ اگر چیف منسٹر نے ایک پولیس آفیسر کو بلا کے اس پر کوئی ناجائز دباؤ ڈالا ہے تو اس کو معافی مانگنی پڑی ادھر سپریم کورٹ میں کہ سو یہ دیکھیے میں یہ گڈ اور بیڈ میں نہیں جا رہا. دیکھیں اگر چیف منسٹر کو اپنی پاور اس نے معافی مانگنی پڑی, اس نے کیا کیوں یہ نہیں, ناٹ اونلی دس, اٹ از ایبسولوٹلی شیلو. عدالت کو اس نے تو نہیں کیا. مہر یہ ان کی ابھی تک یہ حکومت اتنی نابلد ہے اور اتنی نا تجربہ کار اور نافہم ہے کہ ان کو یہ نہیں پتا ان کا اختیار کیا ہے. بھائی آپ کیوں بار بار کہتے ہیں این آر او نہیں ملے؟ آپ تو اس قابل ہی نہیں ہو کہ این آر او کسی کو دینے لائق ہو, آپ کے اختیار میں ہی نہیں ہے. وائی شوڈ دا پرائم منسٹر کو پتا ہونا چاہیے. میں آپ کوئی ڈسپیوٹ نہیں کر رہا, مگر میں کہہ رہا ہوں ایز اے پرائم منسٹر کیا یہ تقریر پرائم منسٹر کے لیول کی اس کو زیب دیتی تھی جو انہوں نے ماشاءاللہ زبان استعمال کی دی ہے؟ سن لو اور بھائی تم سے کون مانگ رہا ہے؟ تم ایک سٹیٹس مین والی تقریر کرو, قوم کو خطاب کر رہے ہو, تم دھمکیاں دے رہے ہو. کس کو دھمکیاں دے رہے ہو؟ نہ کوئی این آر او مانگ رہا ہے تم سے, نہ کوئی این آر او تم دینے لائق ہو. ایک آپ کے ایک اور کالیگ جو ہیں سابق گورنر رہ چکے ہیں لیکن سندھ کے, محمد زبیر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. محمد زبیر صاحب, آپ لوگ این آر او مانگ رہے ہیں؟ ایک تو یہ بڑا اچھا سوال ہے جو اس میں دو سوال بنتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ
عمران خان یہ کس بیسس پر کہتے ہیں کہ میں NRO نہیں دوں گا؟ ان کے پاس آئین کی کون سی پاور ہے؟ وہ سمجھا دیں کہ آئین ان کو کیا اختیار دیتا ہے کہ وہ NRO کر سکتے ہیں. He has no power. سر NRO کی گنجائش تو مشرف کے پاس بھی آئین میں نہیں تھی, بنا لی گئی تھی. مشرف was a military dictator. I already said that. Yes, you're right. بالکل ڈفرینس ہے. یہ کانسٹیٹیوشنل ہیڈ آف اسٹیٹ بنائے گئے ہیں, ان کو بتانا بھی پڑے گا کہ آئین آپ کو کیا اختیار دیتا ہے اور کیا نہیں دیتا. ایوری سنگل ڈے لٹرلی ایون یو کے میں, یا یو کے تو نہیں گئے, سعودی عربیہ میں بیٹھ کے یہی باتیں کرتے ہیں, میں نہیں دوں گا. سوری, آپ کے پاس کوئی پاور ہے ہی نہیں دینے کی. اگر پاور ہو تو پھر چاہیے آپ کو. نہیں, دوسری بات میں آ رہا ہوں. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ آپ ہر روز ایک چیز کہہ رہے ہیں, آپ وضاحت کرتے ہیں قوم کے سامنے, کیونکہ آپ آگے قوم کو بتا رہے ہیں کہ اپنے منسٹر کے تھرو کہ جی یہ اس طرح سے میرے پاس پیشکش ہوئی ہے. آپ کو یاد ہوگا مہر کہ یہ 2-3 دفعہ پہلے ایسے بڑی بڑی باتیں کر چکے ہیں جب اپوزیشن میں تھے کہ جی شہباز شریف نے میسج بھجوایا ہے. جب ان کو کورٹ میں لے کے گئے تو آپ کو پتا کہ کیا کیا انہوں نے, آج تک نہیں گئے کورٹ. نجم سیٹھی پر الزام لگایا, انہوں نے کورٹ لے کے گئے, یہ جاتے ہی نہیں. تو میرا خیال ہے کہ مطلب ابھی تو ان کو میرا خیال ہے پنچ کر کے بتانا پڑے گا کہ آپ پرائم منسٹر بنا دیے گئے ہیں سر, اور آپ پرائم منسٹر کی طرح ایکٹ کریں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں, بالکل آپ یہ کہیں کہ جی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے ہمارا نمبر 1 وہ ہے, آبجیکٹو ہے, اور اگر آپ کو اعتراض ہے کہ پچھلے حکومتیں اس پروسیس کو امپیڈ کرتی تھیں یا روکتی تھیں تو وہ نہیں ہم کریں. سر وہ کہتے ہیں چیخیں آپ کی اس لیے نکل رہی ہیں سب کی کیونکہ 30,000 ارب کا آڈٹ ہونا ہے, یہ حکومت کرے گی, آپ کی کرپشن ایکسپوز کرے گی. بات یہ ہے لیکن میں PMLN کی طرف سے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہم نے ایسی کیا بات کی ہے کہ چیخیں نکلتی ہیں. اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم پارلیمنٹ میں آپ کے بجٹ کو اپوز کریں گے, اگر ہم آپ کو یاد دہانی کرائیں گے کہ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ قرضہ لینا اچھی بات ہے یا خراب بات ہے, کیونکہ آپ کے نزدیک تو ابھی 2 مہینے پہلے تک بہت خراب تھی. اگر ہم آپ کی اکنامک پالیسیز کو کرٹیسائز کریں گے, اگر ہم مہنگائی کو کرٹیسائز کریں گے, اگر آپ کی جو میڈیوکر ترین ٹیم ہے جو پاکستان کی تاریخ میں نہیں آئی, اگر ہم اس کو کرٹیسائز کریں گے, اگر ہم KP کے چیف منسٹر کے ایک نہیں, یہ سب کچھ تو آپ اچھا کریں گے سر, بیکاز دس از آپ کا کام ہے ایز اپوزیشن یہ ہائی لائٹ کرنا کہ جدھر یہ غلطیاں کر رہے ہیں, کوتاہیاں کر رہے ہیں. وقفہ لے لوں محمد زبیر صاحب, پھر بتائیے گا. وہ یہ اس بات پہ نالا نہیں ہے, نالا ہے کہ کس طرح ایک آل پارٹیز کانفرنس بلائی جا رہی ہے, کس طرح یہ فیصلے ہو رہے ہیں کہ اب ان کا they are not capable of بقول زرداری صاحب, and they are not capable of running the country anymore. یہ اتنا بڑا فیصلہ, اور پھر ساتھ ملنا مولانا صاحب کا, PMLN کا ہم آواز ہونا. ایک وقفہ لے لیں, پھر وقفے کے بعد حاضر ہو. ناظرین, ہمیشہ سے یہ تاثر رہا کہ سعودی حکومت کا نواز شریف صاحب پہ ایک خاص نظر کرم رہا, لیکن پہلے بھی حکومتیں جاتی رہیں سعودی عرب, مگر اس قسم کا ایک خاص پیکیج ریلیف کا کبھی نہیں ملا. تو کیا سعودی حکومت جو ہے اس کی پاکستان پر یہ خاص مہربانی جو ہے وہ مانی جائے, بیکاز اٹس دا چارم اینڈ دا پوائز آف عمران خان صاحب, اور کوئی نہ کوئی انڈرسٹینڈنگ یا کسی نہ کسی کاسٹ پہ تو ضرور ہوئی ہوگی. اس کے اوپر بھی بات کریں گے ساتھ ساتھ, مگر جسٹ ریپنگ اپ دی NRO ایشو اینڈ دین کمنگ ٹو یمن بھی, ثالثی کا کردار اینڈ دس اہم یہ بات. بیسکلی اف آئی انڈرسٹینڈ رائٹ زبیر صاحب, وقفے سے پہلے آپ یہ کہہ رہے تھے کہ NRO تو ان سے مانگا بھی نہیں جا رہا, اور کیسے دیں گے, یعنی کہ NRO تو ایک اسٹیبلشمنٹ کا گفٹ رہا ہے. تو سمسام بخاری صاحب نے بھی کوشش کی آپ سے ہلکے پھلکے انداز میں پوچھنے کی کہ اگر یہ گفٹ اگر ایک منتخب حکومت دینے کی کوشش کرے تو توقع کی جا سکتی ہے, تو آپ لیں گے, اویل کریں گے؟ بگ نو, کوئی کوسچن ہی نہیں پیدا. اللہ ان کو استقامت عطا فرمائے. ہم نے سمسان صاحب, آپ کسی زبیر, مجھے آپ کی آواز انفارچونیٹلی, میں میئر کو پہلے کہہ رہا ہوں, مجھے ٹوٹ کے آ رہی ہے, سمجھ آ جائے گی آپ کو, میں ہوں نا, ڈونٹ وری. ہاں جی, بہرحال مطلب تو یہ مجھے بالواسطہ آپ کی خبر ملے گی میئر سے, تو بالواسطہ میں جواب دوں گا آپ کو. مہر, ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے, ارادے تو نہیں ہے, اس وجہ سے ارادہ نہیں ہے کہ ہم باوجود اس کے کہ ہمارے سیریس کنسرنس رہے ہیں پاسٹ میں پچھلے سالوں میں, اور اب بھی ہیں ود ریگارڈ ٹو کہ جی جوڈیشل پروسیس جو کہ رن کیا گیا ہے, لیکن اس کے باوجود ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر ہم اتنے معصوم ہیں, اور سمسان صاحب نے بھی تاریخ پڑھی ہے, مہر آپ نے بھی تاریخ پڑھی ہے, یہاں فیصلے پیلس انٹریگز اور پتہ نہیں کیا کیا سب کچھ ہوتا رہا ہے,
اور بیہائنڈ دا سینس ہوتا رہا ہے، اور ایک پرائم منسٹر کو اٹھا کے اگر باہر پھینک دیں گے تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ کبھی پیچھے کوئی بات چیت ہونے کی ضرورت نہیں تھی؟ بالکل بھی نہیں ہمیں چاہیے، بالکل. ایز پی ایم ایل این ورکر میں کبھی بھی اپنی لیڈرشپ سے ایکسپیکٹ نہیں کروں گا کہ جی وہ کوئی نیگوشیٹ کریں. سر وہ جی اوکے ایکسپیکٹ نہیں کریں گے آپ. گو کہ بہت سے پی ایم ایل این کے لوگ اور آپ کی لیڈرشپ بھی فار دا لانگسٹ ٹائم یہ مانتی رہی کہ کوئی انڈرسٹینڈنگ یا ڈیل نہیں ہوئی. جو ہم ملک بدر ہوئے ہیں، ہم گئے ہیں کچھ، ہم نے پھر وہ تحریری معاہدے جو ہے سائنڈ کاپیز بھی سامنے آئیں. جی دیٹ واز ڈفرنٹ. لیٹ می ایکسپلین. مارشل لا جب لگتا ہے، مارشل لا تو ایک غیر قانونی اقدام ہے جس میں ایک جنرل پرویز مشرف نے اپنے اس وقت کے ٹولے کے ساتھ قبضہ کیا تھا اس ملک میں اور ان کو اٹھا کے اندر بند کر دیا تھا. اس وقت کے حالات کو آپ ایک نارمل حالات کی، خمینی بھی باہر گئے تھے ایگزائل پر، اور وہ سمجھتے تھے کہ پولیٹیکل اپنا جو جدوجہد ہے وہ افیکٹولی ایگزائل سے بیٹھ کر سکتے. یہ آپشن نہیں ہوتا. ایک اس کو اب مارشل لا کو آپ جسٹیفائی کریں آج کی کنڈیشن. اوکے دین کوئکلی میں پھر یہ جاننا چاہوں گی لطیف کھوسہ صاحب، جو کہا زرداری صاحب نے کہ دے ناٹ کیپیبل آف رننگ دا کنٹری، اہلیت ہی نہیں ہے، یہ نہیں ملک چلا سکتے. اور اس کے 4 دن پہلے بلاول بھٹو زرداری نے کہا اب یہ عوام ان کی حکومت پورے 5 سال نہیں چلنے دے گی، ختم ہو جانی ہے. تو آپ لوگ تو جمہوریت کے دائیں ہیں، پارلیمانی پالیٹکس میں یقین کرتے ہیں، ایک دفاعی دیوار بن کے کھڑے ہو جاتے ہیں جب باہر دھرنے ہوتے ہیں. تو صبر کا پیمانہ اتنی جلدی کیوں لبریز ہو گیا اس حکومت کے ساتھ 60 دنوں میں؟ اور پھر اے پی سی کا مقصد کیا ہے؟ یو ڈونٹ ایون ہیو دی نمبرز فار این ان ہاؤس چینج. جی وہ میرے ہی فنکشن میں جس کو میں پریزائڈ کر رہا تھا، کیونکہ میں پاکستان پی ایل ایف کا صدر ہوں اور چیف جسٹس اپنا زرداری صاحب چیف گیسٹ تھے، اسی میں انہوں نے پریس کانفرنس میں کہا تھا، اسی میں انہوں نے ہمارے تمام پاکستان کے وکلاء کی آراء سنی تھی. دیکھیے پاکستان کے عوام کو زیادہ اذیت اور کرب میں مبتلا کر کے خاموش تماشائی بنے رہنا، یہ ریاست کے ساتھ کوئی انصاف نہیں ہوگا. دیکھیں اپوزیشن اور اس وقت جو ہے حکومت عددی طور پر تقریباً برابر ہیں، تو کیا آدھی پاکستان کو یہ جو ہے دھتکار کے تو یہ سمجھتے ہیں کہ خوشحال پاکستان یا نیا پاکستان بنانے جا رہے ہیں؟ انہیں کتنی بار سمجھایا جائے کہ دیکھیں پارلیمان میں آپ اپنے ریاست کے جو دقتیں ہیں ان کو آ کر سامنے رکھیے گا، اور پھر آپ ہم سے مشاورت، سب سے مشاورت کریں، اور پاکستان کی بہتری کے لیے جو حل ہے، قرضہ لینا ہے آئی ایم ایف سے، نہیں لینا، جانا ہے نہیں جانا، سعودی عرب سے مانگنا ہے، کس سے مانگنا ہے، کس طرح سے معاشی خوشحالی کی طرف ہم نے سفر کو رواں دواں کرنا ہے. ہم نے اپنے جو ہے 12 بلین جو ہے ڈالر. مجھے بات بتائیے، میں نواز شریف صاحب کے کوئی ایک شاٹ چلایا میں نے کل، اگر آپ کہیں گے چلا بھی دوں گی. انہوں نے کہا کہ انتہائی نااہل اور انپریسیڈنٹڈ کرپشن ریڈن یہ پیپلز پارٹی کا دور ہے، انپریسیڈنٹڈ، تاریخی نااہلیت ہے، اور پھر بھی وہ خاموش تماشائی بنے رہے. پھر بھی آپ ان کے دور میں آپ خاموش تماشائی بنے فار دا گریٹر گڈ آف ڈیموکریسی. تو آج کہاں گیا وہ گریٹر گڈ آف ڈیموکریسی؟ دیکھیں یہ جو سیاسی بیانات ہیں، عمران خان بھی کوئی خودکشی نہیں کرنے لگا، یہ جو ہے جا کے آئی ایم ایف سے جو انہوں نے درخواست کی ہے کوئی خودکشی نہیں کرتا. دیکھیں اسی طرح جو ہے یہ سیاسی طور پر جو اس وقت جتنی آپ تند و تیز باتیں کرتے ہو، وہ کوئی وہ ٹھیک ہے، آپ کی ایک ہوتی ہے، اپوزیشن کا کام ہوتا ہے تنقید کرنا اور پاؤں پر پوچھل پہ پاؤں رکھنا. انہوں نے 4 سال نون کے بالکل اسی طرح رکھا ہے، انہوں نے کنٹینر بھی کیا، دھرنے بھی دیے، سب کچھ کیا، کون سی انہوں نے جو ہے الزام نہیں لگایا، اور ابھی تک کنٹینر سے یہ اترے نہیں ہیں، ابھی یہ اپوزیشن موڈ میں ہی چل رہے ہیں. اب جب آپ حکومت میں آتے ہیں تو پھر آپ کو حوصلہ، تدبر اور جو ہے بڑی سوچ سمجھ کے کرنا پڑتا ہے. اب تو آپ کا میڈیا اتنا وائبرنٹ ہے کہ اب آپ جو ہے وہ 50 کی دہائی نہیں ہے، 60 کی، 70 کی، 80 کی دہائی نہیں ہے. اب تو آپ 1 منٹ میں کلپس کر کے تو اس کو تردید جو ہے اس کی سامنے لے کر آتے ہیں، اور یو ٹرن جتنے مارے ہیں. تو جو بھی اسٹیٹس مین ہوگا، سیاستدان ہوگا، اس کو بڑا سوچ سمجھ کے کرنی پڑے گی بات. ہم نے تو کیسز بھگتے، ساری عدالتوں نے ہمیں بری کیا. اب جو لیٹسٹ کیس جو یہ بھی محترم نواز شریف کا ہی بنا ہوا ہے، کوئی پی ٹی آئی نے نہیں بنایا 2015 کا، اس میں بھی زرداری صاحب جب صدر بنے تھے مستعفی ہو انہوں نے اس کمپنی سے استعفیٰ دیا تھا جو ایس سی سی پی میں درج ہے. زرداری صاحب کا اس سے کوئی تعلق، ہمیں کوئی خوف نہیں ہے بالکل اس کیس سے جو انور مجید اور دوسروں کے خلاف ہو رہا ہے. ہمیں تو خواہ جو ہے آپ ہمارا نام لے رہے ہیں، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں خود اس میں وکیل ہوں، میں ساتھ گیا تھا، میں نے سب کچھ دیکھا ہے. آپ خاطر جمع رکھیں، اس میں کچھ نہیں ہے ہمارا.
हमारे खिलाफ। अच्छा खोसा साहब, अगर इजाजत दें क्विकली, हमारे साथ साबिक मौजूद हैं, आप रियाज, दोहा, काबुल रह चुके हैं एंड पाकिस्तानी मिशन का हिस्सा भी रह चुके हैं। अयाज वजीर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अयाज वसीर साहब बताइएगा कि आज इमरान खान साहब ने ये सालिसी का भी कहा किरदार अदा करना है, तो यमन लड़ाई में पाकिस्तान का सालिसी का किरदार जो है, ये क्या आप इसे किस तरह देख रहे हैं? खुश फहमी है या हकीकत पर मबनी है ये ख्वाहिश? देखिए, ख्वाहिशें तो बहुत हो सकती है, लेकिन यमन के मामले में मैं समझता हूँ जब तक दोनों फरीकैन पाकिस्तान के सालिसी पे राजी ना हो, पाकिस्तान को रिक्वेस्ट न करे, तो एक तरफा अगर कोई कहे या पाकिस्तान खुद ख्वाहिश जाहिर करे तो उसे तो बात नहीं बनेगी। हाँ, ईरान और सऊदी अरब दोनों अगर चाहे कि पाकिस्तान सालिसी, और आपको ये दिख रहा है कि 2015 से ऑन गोइंग वॉर जो सऊदी अरब ने हफ्तों के अंदर जीत जानी थी और आज तक चल रही है, एंड अनप्रेसिडेंटेड लेवल्स ऑफ स्टार्वेशन एंड गुर्बत है उधर, एंड अनअकाउंटेड डेथ टोल है, कभी मसाजिद पे हैं, कभी हमले हैं, कभी आप देख रहे हैं कि वेडिंग प्रोसेशंस के ऊपर अटैक्स हो जाते हैं। यू नेवर नो कि अब आसमान से अगला क्या तोहफा नीचे गिरेगा इन कोएलिशन की तरफ से। आपको लग रहा है कि सऊदी अरब इजाजत देगा या ये चाहता है? देखिए, मेरा ख्याल है यमन के मामले से सऊदी अरब को ज्यादा मसला दरपेश है बनिस्बत ईरान के। वो दूर ईरान दूर है यमन से, और यमन का बॉर्डर सऊदी के साथ लगा हुआ है। बॉर्डर क्लेशेस भी हुए जिदान, नजरान, इन इलाके में वहाँ पे क्लेशेस भी हुए हैं, और जंगे वहाँ बल्कि यमनी कुछ अंदर भी आए थे शायद एक जमाने में। तो वो मसला तो है, सऊदी चाहेगा कि इस मसले को कंटेन कर ले, लेकिन मसला फिर वही आ जाता है कि फिर सऊदी और ईरान वो आपस में कैसे इस मसले को देखते हैं। और हमारी दोस्ती दोनों के साथ है, इसमें शक नहीं, ईरान हमारा दोस्त है। सर वो ये सारा ये मालूम है, मैं आपसे जानना चाह रही हूँ कि ये नेक नियति है इमरान खान साहब की, वजीर आजम पाकिस्तान की, लेकिन ये रियलिस्टिकली ये अमली जामा पहन सकेगी या नहीं? बिल्कुल पहन सकेगी, प्रोवाइडेड अगर ये दोनों राजी हो कि पाकिस्तान सालिसी का किरदार कर ले। पाकिस्तान इस पूरे रीजन में वाहिद एक ऐसा मुल्क है जिसको हर एक वहाँ के मुल्क पाकिस्तान को एक बहुत बड़ा मुल्क और एक किस्म का लीडर भी दिलों में तो मानते हैं, कुल के नाबी का है। हाँ। तो पाकिस्तान का वो रोल जरूर है और वो प्ले कर सकते हैं, लेकिन मेरी जाती राय ये है कि जब तक दोनों फरीकैन तेहरान और रियाद इस पर राजी ना हो तो इस पे पेशरफ्त बहुत ही मुश्किल है। और ऐसा अभी तक आपने कोई साइन देखा है या कहीं पढ़ा है या कोई खबर देखी है कि वो ये चाह रहे हैं या राजी हो रहे हैं? मैंने तो नहीं देखा, मेरा ख्याल है शायद सऊदी अरब राजी हो जाए, लेकिन ईरान शायद इसके लिए जल्दी राजी ना हो, ये मेरी जाती राय है। मैंने कहीं पढ़ा नहीं है, लेकिन चूंकि मसला सऊदी अरब के बिल्कुल बॉर्डर पे है, जी बिल्कुल, तो ईरान वुड लव इट टू कि इसको मजीद बढ़ाए, आगे सऊदियों को तंग करे, और सऊदी चाहेंगे कि इस मसले को हल करे। तो कॉम्प्लिकेटेड मसला बहुत है, लेकिन वैसे तो कहते हैं ना अंग्रेजी में देयर इज नो फ्री लंच इन द वर्ल्ड, नथिंग नोन एज अ फ्री लंच। तो ये पैकेज मिलना, बेल आउट मिलना, एक कुशन मिलना, हमें ब्रीदिंग स्पेस मुहैया होना सऊदी अरब की तरफ से कोई ना कोई अंडरस्टैंडिंग होगी? नहीं, मैं तो नहीं समझता कि ये कंडीशनल किया हो इस यमन के मामले के साथ। हाँ, ख्वाहिश जरूर शायद जाहिर की हो, इमरान साहब ने भी और सऊदी अरब ने भी एग्री किया होगा कि आप कोशिश कर ले, लेकिन अब मसला तेहरान के साथ है कि तेहरान इस पे एग्री करता है। अभी तेहरान ये पैकेज भी देख रहा है, जाहिर बात है, तो इमरान की पोजीशन थोड़ी सी ईरान के नजर में मैं समझता हूँ टिल्टेड टुवर्ड्स रियाद नजर आएगी। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अयाज वजीर साहब। तो सर जी मैं अब बताएं, मुश्किल है का बैलेंस। नो आपका भी एक नेबर है। सुन ले बात ये कि दो चीज़ें हैं। एक तो खोसा साहब की मैं बात का जवाब ना दूँ तो मुनासिब नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने डायरेक्ट हिट किया। मैं गुजारिश अर्ज़ ये करूँगा कि पहली बात तो ये यमन वाली बात बहुत अहम है, मैं उस पर भी बात करता हूँ आपसे, और मैं इंशाअल्लाह ताला सेन बात करूँगा, मैं कोई पार्टीजन होकर बात नहीं करूँगा। अर्ज़ ये है कि ये
ایک تو کھوسا صاحب کو اور میرا ایگریمنٹ ہو گیا کہ کیسز پی ٹی آئی نے نہیں بنائے. دوسرا ہمارا ایک سٹینڈ ہے کرپشن کے خلاف, اور اس میں فرق نہیں پڑتا کہ پی ٹی آئی کا ممبر ہو, کسی جماعت کا بھی ممبر رہا ہو, کوئی بیوروکریٹ ہو, کچھ ہو, جس نے کرپشن کی ہے, ہی ول ہیو ٹو فیس دا میوزک. آئی لینڈ اٹ ہم تو دیکھیں گے کہ کب فیس کریں گے نا آپ کے لوگ. اٹ سٹارٹڈ نا, ابھی تو تھوڑے دن ہوئے نا, آپ دیکھیں تو صحیح نا. دوسرا یہ یمن والی بات بڑی اہم ہے. میں وزیر صاحب کی بات سے کافی حد تک متفق ہوں. یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے جو پاکستان کو, جو آج وزیر اعظم نے اعلان کیا, وہاں بات ہوئی ہوگی تو کیا ہے, میں تو ساتھ نہیں تھا. عرض یہ ہے, ایک پارٹنر ہے اس لڑائی کا, یا اس میں انوالومنٹ ہے دونوں طرف سے, وہ ایران کی بھی ہے. یہ منافقت سے کام نہیں چلے گا. وی ہیو ٹو سی کہ ایران, سعودی عرب اور جو یمن کے اندر لوگ ہیں, تینوں کی سٹیکس جو ہیں, اگر تینوں پاکستان کو اجازت دیتے ہیں اور تینوں پاکستان پہ اعتبار کرتے ہیں تو یہ مسئلہ انشاءاللہ تعالی حل ہو جائے گا. اگر یہ حل نہیں ہوگا, اب چیز کامن کیا ہے, اگر یہ حل نہیں ہوتا تو پھر ہم ویسٹ کو دعوت دے رہے ہیں کہ آ کے ہماری تباہی کرے. مڈل ایسٹ جو ہے وہ ٹربولنٹ ہو جائے, مڈل ایسٹ تباہ ہو جائے. ہم یہ نہیں چاہتے. ایران ہمارا نیبر ہے, یہ بات سوچنی ہوگی. جو پی ایم ایل این کی حکومت تھی وہ شاید رانا ثناء اللہ جیسے ایلیمنٹ کے ہوتے ہوئے بڑا مشکل ہے ایران کے ساتھ, ایران کو یہ کہنا کہ ہم آپ کے ساتھ بالکل فیئر ہیں اور ایسے ہیں اور یہ ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ سعودیوں نے پاکستان کی ہمیشہ مدد کی, پاکستان کو پہلی دفعہ نہیں کی. انہوں نے یہ بھی کی, تھوڑا سا پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا کھچاؤ ضرور تھا, بیکاز آئی واز ان دیٹ کیمپ. ختم ہو گیا. آپ جب ریفائنری کھولیں گے, ایران آپ کا نیبر ہے, کوئی ایفیکٹ نہیں ہوگا, رد عمل نہیں ہوگا. ہم ایران کو دیکھیں, بیلنس کریٹ کرنا ہے. اٹس اے ڈیلیکیٹ بیلنس, مگر کیا ہے ہماری ذمہ داری کیا ہے پاکستان کی, ہمیں وی ہیو ٹو بیلنس بیوٹیفلی, وی ہیو ٹو بیلنس بٹوین دا ٹو بردرلی نیشنز. ہمیں ایران کو اور سعودی عرب کو دونوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے پاکستان کے مفاد میں. سو پاکستان فرسٹ. ایران گیس پائپ لائن کو بھی آگے فالو کریں گے بیلنس کرنے کے لیے, تو امریکہ کے بھی ادھر آپ کو پتہ سینکشنز ان کو لگنے والے ہیں, آپ پہ بھی دباؤ ہے. دیکھیں میئر, جو مرضی دباؤ آ جائے, ہم نے پاکستان کے مفاد کو دیکھنا ہے, اور پاکستان فرسٹ کی پالیسی پہ ایز چیف جسٹس سیز کھوسا صاحب کے یہ خالہ جی کا گھر نہیں ہے, کبھی ڈیمز بنانے سب نکلتے ہیں کہ اتنا آسان ہو جائے گا, یا نہیں میرا مطلب it's not easy, it's very complicated. بٹ ول تو ہونی چاہیے, ہماری ول ہے اس طرف, اور انشاءاللہ ہم ول بھی ہے اور پازیٹیوٹی بھی ہے. اللہ یہ پاکستان کو موقع دے گا کہ یہ ریجن خوشحال ہو. انشاءاللہ. Let's hope and of course pray and aspire for the best. Good night. Allah کرے گا انشاءاللہ.